किसी भी सूरत में जम्मू कश्मीर में शराब बिकने नहीं देंगे। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस खुद ही एक ट्विस्ट है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं? क्या हिंदू शराब पीना चाहता है? क्या सिख शराब पीना चाहता है? क्या मुसलमान शराब पीना चाहिए? बीक कब तक मांगेगी उमर साहब? जी नाज़रीन, जहां जम्मू कश्मीर में 100 दिन का वार अगेंस्ट ड्रग्स चल रहा है, वही शराब को लेकर पॉलिटिक्स भी हो रही है। आपको बताते चलें, जहां नेशनल कॉन्फ्रेंस का ये मानना है कि अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिकर को लेके वो रेवेन्यू हमें देंगे तो वो 2 दिन में या 2 मिनट्स में शराब की दुकानें यहाँ बंद कर सकते हैं। इस हवाले से इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर के स्पोक्समैन अल्ताफ ठाकुर साहब। जानेंगे इनकी पार्टी का क्या स्टैंड है और ये आगे की क्या स्ट्रेटजी इन्होंने बनाई हुई है। ठाकुर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। थैंक यू। आप हमें बताइए कि क्या आपकी पार्टी का स्टैंड है और क्या खाली सियासत हो रही है इस मामले को लेकर? देखिए, सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है वो नशा मुक्त भारत का नारा है, और ये ऐसे नहीं बहुत पहले से है जी। चरस, गांजा, अफीम, ब्राउन शुगर, कोई भी ड्रग हो, भारतीय जनता पार्टी उसके खिलाफ भी और भारतीय जनता पार्टी शराब के खिलाफ भी है। और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी बार बार इसके खिलाफ बोल रही है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने असेंबली में भी इस सवाल को उठाया था, और आज भी हम उस स्टैंड पे खड़े हैं। और हम आज भारतीय जनता पार्टी किसी भी सूरत में जम्मू कश्मीर में शराब बिकने नहीं देंगे, ये हमने फैसला कर लिया। हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरह डबल स्टैंडर्ड रखने वाले नहीं है। मैनिफेस्टो में क्या क्या कहते हैं उमर साहब? नशा मुक्त भारत। उसके पुराने लेक्चर उठा के देखिए, वो कह रहे कि यहाँ गली गली शराब की दुकानें खोली गई, बच्चों को रोजगार, बच्चों को पानी देने के बदले यहाँ लोगों को शराब दिया गया। और आज है कि उनके बयान को ट्विस्ट देके पेश किया गया। नहीं, अब नेशनल कॉन्फ्रेंस खुद ही एक ट्विस्ट है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं? अब उमर साहब कह रहे हैं कि जिस मजहब में जायज है शराब पीना वो पी ले। अब उमर साहब भी मेरा पहला सवाल है, उमर साहब मुझे बता देंगे किस मजहब में शराब पीना जायज है? हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, हर एक मजहब में शराब को हराम करार दिया गया। और खासकर जिस तरह से आपने पहले ये बात कही, उसके बाद आपने रिबट्टल भी किया इसका, और अपनी गलती आप मान ली है। इसके बारे में उसकी मिनिस्टर साहिबा सकीना योतू जी, वो सिलेक्टिव एक्शन के बारे में, जम्मू वर्सेस कश्मीर, इस नशे के खिलाफ भी जम्मू वर्सेस कश्मीर कराना चाहती है, और इस शराब जैसी लानत को भी वो मजहब में बांटना चाहती है। जैसे उमर साहब ने स्टेटमेंट दे दिया, क्या हिंदू शराब पीना चाहता है? क्या सिख शराब पीना चाहता है? क्या मुसलमान शराब पीना चाहता है? और उसके बरक्स जब यहाँ के मुफ्ती आजम साहब ने इसको हराम करार दिया, इस प्रॉपर्टी को हराम करार दिया जो शराब से बनी हुई हो, वो कैसे जायज हो सकती है? वो चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, हर एक यहाँ शराब की बंदी चाहता है। और भारतीय जनता पार्टी बड़ी जोर शोर से इसके खिलाफ काजीगुंड से लेके करना तक बहुत जबरदस्त कैंपेनिंग चलाएगी, प्रोटेस्ट करेगी, और वो भी बहुत जबरदस्त एग्रेसिव तरीके। और अगर हमें खुद भी लॉक करना पड़ेंगे, हम इन शराब की दुकानों को लॉक करेंगे, लेकिन जम्मू कश्मीर के बच्चों को इस शराब में डूबने नहीं देंगे। क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रेवेन्यू देना चाहिए? फारूकुल्लाह ने जहां उमर साहब ने ये कहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमें रेवेन्यू दे दी, जिस तरह से शराब पे उन्होंने इमेच्योर स्टेटमेंट दिया, ये भी एक इमेच्योर स्टेटमेंट है। हर एक चीज पे थाली लेके भीख मांगना सेंटर के पास, भीख कब तक मांगेगी उमर साहब? उमर साहब को अगर रेवेन्यू चाहिए उसका मतलब थोड़ी है कि वो रेवेन्यू आप शराब से लाओगे। आप तो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। ये जो रेवेन्यू आपको शराब से आता है, इसको आप स्कूलों के लिए इस्तेमाल करोगे, इसको आप हॉस्पिटलों के लिए इस्तेमाल करोगे, इसको आप सड़कें बनाने के लिए इस्तेमाल करोगे। जो शराब से बनी हुई आई हुई दौलत जिन इंस्टीट्यूशंस में आप लगाओगे, तो वो इंस्टीट्यूशन हराम है। तो जो वहां से बच्चे पास आउट होंगे, उन बच्चों को क्या कहोगे आप? कब आप आएंगे सड़कों पे? मुझे नहीं लगता है कि उमर साहब का जो ये तर्क है ये मैच्योर है। अगर उमर साहब को रेवेन्यू जनरेट करना है, उसके पास टूरिज्म सेक्टर है, उसके पास हॉर्टिकल्चर है, उसके पास एग्रीकल्चर है, उसके पास यहाँ का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है जहां सैकड़ों की तादाद में मेडिसिन है।
آپ کے ایل جی صاحب نے یہاں آپ کو ویڈنگ ڈیسٹینیشن بھی بنائی ہے. آپ ٹورزم کو پروموٹ کیجیے نا. آپ کی پہلگام میں فیملی سائیکلنگ کرنے سے ٹورزم بوسٹ نہیں ہوگا. آپ کو ٹورزم بوسٹ کرنا ہے, آپ اسی طریقے سے بوسٹ کریے. وہ ریونیو آپ جموں کشمیر کی ڈیولپمنٹ کے بی لیے جے پی سڑکوں پہ کب آئے گی؟ دیکھیے, بھارتیہ جنتا پارٹی بڑی اگریسو طریقے سے, میں نے کہا کہ بہت اگریسو طریقے سے, ایک طرف نشہ مکت جموں کشمیر کی بات چل رہی ہے. ہم براؤن شوگر, افیم, گانجا, چرس یا زومبی ڈرگ بھی اب یہاں انٹروڈیوس ہو چکا ہے. تو یہ میرے ایک بہت بڑے قابل میرے جرنلسٹ دوست ہے, انہی کا یہ ریسرچ ہے, انہوں نے اس پہ زومبی ڈرگ کی بھی بات کی. اب وہ بھی کشمیر میں, ایک تو ہم اس کے خلاف ہیں, شراب کے خلاف آپ دیکھیں گے بھارتیہ جنتا پارٹی 2 دن کے اندر اندر سڑکوں پہ آئے گی اور عمر صاحب کے سیکٹریٹ کو گھیرے گی. اور اب تب تک یہ مہم ہم بند کریں گے جب تک شراب کی دکانیں بند نہیں ہوگی. نہیں کریں گے تو بھارتیہ جنتا پارٹی ان شراب کی دکانوں پہ تالا چڑھائے گی. کہاں سے تالے سٹارٹ ہوں گے؟ سری نگر سے, قاضی گنڈ سے, گیٹ وے آف کشمیر, جی وہاں سے کرنا تک جتنے بھی شو. اور شرم آتی نہیں ان کو. ایک طرف الیکشن کے نام پہ ریلیجس کارڈ کھیلتے ہیں مسلمان. ہماری اتنی مشہور یہاں کی درگاہ سنمار میں, جس کو ہم سوت سبن کہتے ہیں, جی 1 کلومیٹر کی دوری پر آپ نے 3 شراب کی دکانیں اس وقت چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے نہیں کھولی ہے, لیکن آپ کا فرض ہے, آپ کا مینیفیسٹو ہے, آپ کے لوگوں کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے, آپ نے جو لوگوں سے بات وعدے کی, ان شراب کی دکانوں کو ریونیو دے دیجئے, بند ہو جائیں گے. فاروق عبداللہ نے کہا. دیکھیے, سب سے پہلے میں جس طرح سے یہ یہ رشیو منیو کی دھرتی ہے. جی یہاں بڑے بڑے ولی, بڑے بڑے اولیاء پیدا ہوئے. ایک طرف یہاں درگاہ شریف ہے, ایک طرف مقدم صاحب کی زیارت ہے, ایک طرف دستگیر صاحب کی زیارت ہے, ایک طرف شنکراچاریہ ہے, ایک طرف رشور بھی چھٹی کہا. پادشاہ, اس کو رشور کہتے ہیں. اور اس رشور میں آپ شراب پہ پابندی نہیں لگائیں گے, ہم لگوا دیں گے. آپ ریونیو دے دیجئے, ہم دلی والوں سے ریونیو دے دیجئے. نہیں مانے نا عمر صاحب, اگر وہ ریونیو جنریٹ نہیں کر سکتے تو ریزائن کر دینا. کیوں بیٹھے اس کرسی پہ, اس پروٹوکال پہ؟ اس کو جموں کشمیر کے لوگوں سے کچھ لینا دے. وہ جموں کشمیر کے لوگ کیا کرے, شراب پی کے مرے, ڈرگ لے کے مرے یہاں کا بچہ. نہ اس کو ان کو نوکری دینی ہے, نہ ان کو پرمٹ کرنا ہے, نہ گیس دینا ہے, نہ چاول دینا ہے. ان کو جموں کشمیر کے بچوں کو نشے میں ڈبونا ہے تاکہ وہ بات نہیں کر سکے. اب ریونیو, میں نے کہا 4 اتنے بڑے سیکٹرز ان کے پاس ہے, وہاں سے ریونیو جنریٹ کرنا ہے. اب مودی جی اور امت شاہ جی کو آپ تھالی لے کے کب تک بھیک مانگو گے؟ ایک نہ ایک دن مالک بھی یہ بھیک دینا بند کرتا ہے. آپ یہاں ریونیو جنریٹ کریے اور یہ بھیک مانگنا بند کر دیے. 1 مہینہ کیوں لگا آپ کو جاگنے میں, بی جے پی کو جاگنے میں؟ نہیں, ہم بہت پہلے جاگ چکے ہیں, بہت پہلے. ہم نے کہا بہت پہلے نشہ مکت بھارت کی ہم بات کر رہے ہیں. آپ گجرات دیکھیے نا, میں سجیشن دیتا ہوں ان کے منسٹر صاحبان کو, خاص کر سریندر چودھری, سکینہ یتو جی, اور ہمارے حسنین مسعودی صاحب کو, جو کہہ رہے کہ ٹورسٹ اسٹیٹ ہے یہاں شراب پہ پابندی. ان کو میں کہتا ہوں گجرات جائیے نا, بہار جائیے, ڈرائی اسٹیٹس ہے, شراب نہیں بکتا ہے. اور یہاں مشہور درگاہوں کے آس پاس آپ شراب بیچ رہے ہیں. ہم یہ چلنے نہیں دیں گے. میں پھر ایک بار دوہراؤں, بند نہیں کرو گے ہم زبردستی ان کو بند. دکانیں کس نے کھولی, الزام آپ پہ آ جاتا ہے. نہیں, مجھے بتائیے, ہم 2.5 سال رہے, وہ سنبھلنے کا دن ہوتا, اور ہم نے کون سی کھولی؟ 77 تو پہلی دکان تو شیخ اللہ صاحب سے بھی یہ سوال کیا گیا, انہوں نے بھی یہی جواب دیا, میں بند نہیں کر سکتا ہوں. پھر ڈاکٹر فاروق صاحب نے بھی یہی جواب دیا, اور اب تیسری پیڑھی ان کی, وہی بھی یہی کہہ رہے ہیں, جب تک یہ عبداللہ فیملی کشمیر میں رہے گی تب تک کبھی شراب بند کریں گے نہیں, کیونکہ ان کو پیسہ چاہیے اور لوگوں کو نشے میں ڈبانا ہے تاکہ وہ جواب نہ دے. بی جے پی کرے گی. اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی یہ ان کے سبجیکٹ میں نہیں ہے, ان کے مینیفیسٹو میں. اس لیے یہ پورے کشمیر کو اس لال رنگ میں ڈبونا چاہیے. بی جے پی بند کرے گی شراب؟ بالکل کریں گے, کم از کم کشمیر میں ہم شراب بند نہیں کریں. یہ عمر صاحب اس کو کیا سمجھے, کس انداز میں لے لے, بند میں کر رہا ہے. جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ آشواسن دیتا ہوں, 2 دن کے اندر اندر بھارتیہ جنتا پارٹی اس کے خلاف زوردار مہم شروع کرے گی, اور یہ ہر ڈسٹرکٹ سے لے کے ہر ایک کانسٹیٹوئنسی تک جائے گی, قاضی گنڈ سے لے کے کرنا تک. جہاں بھی ہمیں شراب کی دکان ملے گی ہم اس پہ تالا چڑھا دیں گے. سیاست نہیں ہوگی. ہم سیاست کر نہیں رہے. بھارتیہ جنتا پارٹی, میں نے کہا گجرات کی مثال میں نے دی, بہار کی مثال میں نے دی, اگر وہ ہندو میجارٹی اسٹیٹس ہے,
वैसे हम शराब को किसी मजहब के साथ जोड़ना नहीं चाहते हैं और ना हम जोड़ते हैं, क्योंकि हिंदुइज्म में भी शराब हराम है, सिखिज्म में भी, और मुसलमान भी इसको हराम कहता है। अब इस पे सियासत नेशनल कॉन्फ्रेंस कर रही है, जो शराब से भी पैसा कमाना चाहते हैं, जो ट्रांसफरों से भी पैसा कमाना चाहते हैं, उनके लिए पैसा सब कुछ है। जम्मू कश्मीर का यूथ कहाँ गिरे सड़कों पे नशा करके, कहाँ शराब पी के गिरे, इसके साथ उमर साहब का कुछ लेना देना नहीं। उमर साहब को पैसा चाहिए, वो चाहे अमित शाह जी चाहे मोदी जी से भीख मांग के ले ले या नशा बेच के ले। वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अल्ताफ साहब। ये थे हमारे साथ बीजेपी के स्पोक्समैन अल्ताफ ठाकुर साहब। इन्होंने बताया कि एक बड़ी खबर रादर इन्होंने दी कि 2 दिन के अंदर अंदर भारतीय जनता पार्टी जो है, जेके चैप्टर जो भारतीय जनता पार्टी का है, वो सड़कों पे आएगा और काजीगुंड से हर डिस्ट्रिक्ट में प्रोटेस्ट होंगे शराब के खिलाफ, और यही पार्टी वो पार्टी है जो शराब की दुकानों को ताले लगाएगी। विद कैमरा पर्सन मुसैफ फयाज, आबिद बशीर फॉर राइजिंग कश्मीर।